बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जो मेरे चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपकी समाअतों तक पहुंच सके। सो लिसनर्स, आइए बढ़ते हैं अपनी एक और कहानी की तरफ जिसका नाम है बर्फानी खौफनाक रात। शाम के गहरे साए सर्दियों में बहुत खौफनाक लगते हैं। हम जिस इलाके से ताल्लुक़ रखते हैं वहाँ बर्फ़ की सफ़ेद चादर बहुत दिलकश लगती है। ये नॉर्दर्न साइड एरिया था पाकिस्तान का। यहाँ पर सयाह का तांता बंधा रहता है, अब वो पाकिस्तानी हो या गैर मुल्की। करीब करीब गांव और गैर तरक्की याफ्ता आबादी थी। वहाँ के मकामी शाम ढलते ही घरों में दुबक जाया करते थे और ठंड में तेज़ बर्फानी तूफ़ान अक्सर ऊंचे ऊंचे बुलंदो बाला पहाड़ों से जब बर्फीला तूफ़ान बहता हुआ ज़मीन की जानिब आता तो दरख्तों को जड़ों समेत उखाड़ देता, रास्तों को बर्फ़ के ढेर से ढक देता। फिर दिनों दिनों तक वहाँ मशीनें लगी रहती थीं। रानिया को आज रुहैल की कॉल आती है। वो उसे वहाँ आने के लिए इनवाइट कर रहा था और रानिया जो कि शोबे के लिहाज से डॉक्टर थी, वो मुसलसल रुहैल को मना कर रही थी, पर रुहैल बज़िद था। नहीं, मैं नहीं जानता, बस एक हफ्ते की बात है। सब फ्रेंड्स इकट्ठे हो रहे हैं। देखो रानिया, ताबिश तक फोर्स से छुट्टी लेकर आ रहा है। हाँ, मगर मैं कोशिश करती हूँ अगर छुट्टी मिल गई। पर रुहैल, जुनेरा और यावर, हाँ सब तैयार हैं। ये दिसंबर की ठिठुरती हुई बर्फीली रात थी। सबके सब दोस्त आज उस जगह पहुंच चुके थे। खूब एंजॉय हो रहा था। सरप्राइज कर दिया। हाँ, सब इतना अचानक हुआ कि समझ नहीं आया। वाह रुहैल, तुमने तो सच में सरप्राइज कर दिया है। कितनी प्यारी हैं भाभी। हाँ, ऐसा भी नहीं है, रानिया बार बार तारीफ कर रही थी। सब आज इस बड़े से कॉटेज में अलाव के आगे बैठे मज़े से कहवा पी रहे थे। हवा बर्फीली चल रही थी, ठंडी यखबस्ता। रात के तकरीबन 11 बजे का वक्त था। तब यावर बोलता है, रुहैल, बहुत हो गई हम सबको तो अपने घर से इतनी बर्फ़ में यहाँ उठा लाया है तू। अब हम सब आराम कर लें अगर आपकी इजाज़त हो तो। बाकी तारुफ सुबह कर लेंगे। शब्बा खैर। सब आराम करने चले गए। गर्ल्स एक तरफ थीं और बॉयज़ एक तरफ थे। ठिठुरती रात में गरम लिहाफ थे। यावर रुहैल से कहता है, यार, शादी हुए 6 माह गुजर गए तेरे और अब तू हमें दावत दे रहा है। यार बस घूमने में लगे थे, अब जाकर सुकून से बैठा हूँ तो सोचा अपने जिगरी दोस्तों को बुलाऊं। सरप्राइज तो बहाना था, बस असल में यार मैं खुद तुम सबको मिस कर रहा था। और जब हम स्टूडेंट थे तो दिसंबर के आखिरी हफ्ते में हम इसे कॉटेज में गुजारा करते थे। बस रानिया और जुनेरा को इसीलिए इनवाइट करा था कि अब भाभी भी साथ हैं। हाँ, मैं समझ सकता हूँ, हम सब बहुत एंजॉय करने वाले हैं। यावर जो काफ़ी देर से खामोश था, यार तू अब भी इस पबजी का पीछा नहीं छोड़ता। अरे नहीं यार, सॉरी। हाँ, तो क्या कह रहे थे? रुहैल एक ज़ोरदार कह लगाता है, अरे यावर, तुम तो बस बिला वजह में आ गए। यावर शर्मिंदा हो रहा था। चलो शब्बा खैर, इंशाअल्लाह सुबह हम लोग एंजॉय करने निकलेंगे। रात का कोई 4 बजे का पहर था कि दरवाज़ा बजता है। चौकीदार आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए दरवाजे तक आता है, पूछता है, कौन? तो वहाँ से आवाज़ आती है, ताबिश। चौकीदार जानता था ताबिश को, लिहाजा उसने दरवाज़ा खोला और ताबिश को खुशामदीद बोला और गरम कहवा और स्वीट्स उसकी खिदमत में पेश की। थोड़ी देर बाद बातें करने के ताबिश ने रुहैल के कमरे में जाना मुनासिब ना समझा और वहीं बड़े सोफे पर मोटा सा लिहाफ ओढ़े दराज हो गया। सुबह के 7 बजे घड़ी का अलार्म शोर कर रहा था। ठंड की इतनी शिद्दत थी कि रुहैल ना चाहते हुए उठा और अलार्म बंद करके फिर सो गया। अब सुबह के 10 बजे थे। बेचारा चौकीदार और वहाँ का खानसामा
ان کا ناشتہ ریڈی کر کے کھانے کی ٹیبل پر لگا کر اب زور زور سے تھال بجا رہے تھے۔ ایک ایک کر کے سب جاگتے چلے گئے۔ روہیل کا مارے ہنسی کے برا حال ہو گیا تھا۔ یاور جھنجھلا گیا اور اس کے منہ پر تکیہ دے مارا۔ روہیل کہتا ہے جلدی کرو، 10:15 ہو گئے ہیں۔ وہ لاؤنج میں تابش کو سوتا دیکھ ایک شرارت انہیں سوچتی ہے کہ اتنا شور ہو گیا، تابش جاگا کیوں نہیں؟ روہیل کہتا ہے یاور ذرا ہم پتہ تو کریں یہ کب آیا ہے۔ اتنے میں خان سامہ آ جاتا ہے، صاحب لوگ بہت دیر سے ناشتہ ٹھنڈا ہو رہا ہے اور تابش صاحب 4 بجے کے نزدیک پہنچے ہیں۔ اب تابش کی آنکھ کھل جاتی ہے اور اب سب فریش ہو کر ناشتے کی ٹیبل پر موجود تھے۔ سب بے پناہ خوش تھے۔ بھابھی روہیل کی چچا زاد کزن تھی اور یہ کاٹیج روہیل کے والد کا تھا۔ سب بہترین ناشتہ کر کے تابش بتا رہا تھا فورس میں بہت ایکٹیو رہتا ہوں۔ وہ پشاور سے بلانگ کرتا تھا، اس کے فادر بھی آرمی میں کرنل کی پوسٹ پر تھے۔ رانیہ جو ڈاکٹر تھی وہ ایک ماہر جنرل فزیشین تھی، جبکہ یاور ایک کامیاب بزنس مین تھا اور پبجی لور تھا۔ روہیل اپنے والد کا کام سنبھالتا تھا۔ سب اپنے اپنے بارے کی مصروفیات بتا کے روہیل کا بہت شکریہ ادا کر رہے تھے۔ یاور کہتا ہے چلو اب 12 بج چکے ہیں، نکلتے ہیں، پھر شام تیزی سے ہو جائے گی۔ تابش بھی صوفہ پر بیٹھا اپنا ہینڈ بیگ ٹھیک کر رہا تھا اور اپنی ٹیٹی میں گولیاں چیک کرتے ہوئے اپنی پینٹ کے بیگ پر لگا لی۔ ارے اس کی کیا ضرورت ہے؟ مجھے تو عادت ہے روہیل، اس کے بغیر مجھے عجیب لگتا ہے۔ بھابھی آپ ماشاءاللہ بہت خوبصورت ہیں۔ ہاں شکریہ، آپ سب بھی بہت اچھی ہو۔ مجھے بہت خوشی ہے زنیرہ اور رانیہ، آپ روہیل کے اتنے اچھے دوست ہو۔ آپ ہمارے گھر لازمی آئیں، ہمیں بھی خدمت کا موقع دیں۔ لازمی ہم دونوں آئیں گے۔ زنیرہ آپ کیا کرتی ہیں؟ میں رانیہ کی طرح ڈاکٹر نہیں مگر اپنے گھر کی بھرپور ڈاکٹر ہوں۔ ہاں نیم حکیم خطرہ ہے جان۔ ارے بس رانیہ، میری ٹانگ مت توڑو۔ تم اصل میں بھابھی اگلے ماہ میری انگیجمنٹ ہے، آپ سب نے لازمی آنا ہے۔ بالکل، نہ جانے کس کی قسمت پھوٹنے والی ہے۔ اللہ رانیہ کی بچی بس کر دو اب، ارے جلدی کرو، دیر ہو رہی ہے، نکلتے ہیں۔ روہیل دروازے پر کھڑا ان کی خوش گپیوں کو سن رہا تھا۔ سب نے اپنے اپنے بیگ پیچھے کیری کرے اور باہر نکل گئے۔ تابش کہتا ہے رانیہ تم پہلے سے بہت بدل گئی ہو۔ ہاں تم بھی بہت اسمارٹ ہو گئے ہو تابش۔ یہ سن کر یاور کہتا ہے میرے بارے میں بھی کچھ ارشاد ہو جائے۔ رانیہ کہتی ہے تم تو مکمل ان 5 سالوں میں بہت بدل گئے ہو۔ ہاں دیکھو تو ذرا اس کے سر پر کتنے بڑے بڑے سینگ نکل آئے ہیں۔ سب قہقہے لگا رہے تھے۔ چلو اب وہ اندر کی جانب ٹریک پر نکلتے ہیں۔ ہاں چلو۔ برف چاروں طرف اپنی جوبن پر تھی، دور دور تک خاموشی اور سناٹا تھا۔ ٹریک کے دونوں جانب گھنے جنگلوں کا دورانیہ تھا، یہاں جنگلی جانوروں کا پہرا تھا مگر وہ بھی شام سے پہلے نہیں نکلتے۔ مگر روہیل ہم نے تو کبھی یہاں سوائے کووں اور چیلوں کے اور ان کے ہی نسل کے پرندوں کے علاوہ کچھ نہیں دیکھا۔ ہاں انسان سے بڑا درندہ کوئی نہیں جو آپس میں اپنی ہی نسل کو بے-رحمی سے مار رہا ہے، جبکہ یہ حیوان چرند پرند شاید ہی ایسے ہوں۔ تابش بہت ہی زیادہ سیریس تھا اور یاور مزے سے جوس انجوائے کر رہا تھا۔ بھابھی کو بہت ٹھنڈ لگ رہی تھی۔ ارے کافی دیر سے چل رہے ہیں، چلو اس ویو کی طرف نکلتے ہیں، زنیرہ کہتی ہے۔ نہیں زنیرہ، ہم لوگ کو ٹریک سے رونگ نہیں جانا چاہیے، 5 سالوں بعد آئے ہیں۔ میرے خیال میں مجھے بھی اتنا معلوم نہیں رہا۔ اور خان بابا بول رہے تھے یہاں کچھ گڑبڑ ہے، زیادہ آگے مت چلے جانا۔ کیوں، کیا ہوا؟ روہیل سب بتا رہا تھا۔ تابش بہت محتاط ہو جاتا ہے سن کر۔ چلو یہاں بیٹھتے ہیں، تم ٹھیک کہہ رہے ہو، آگے نہیں جانا چاہیے، اب واپس چلتے ہیں، تھوڑا کچھ کھا پی لیں۔ سب نے بیگ کھول کر اپنے وہیں پر بیٹھ کر جوس انجوائے کیے اور جو ڈرائی فروٹس خان بابا نے ان کے بیگ میں ڈالے تھے وہ سب انہیں کھانے میں مصروف ہو گئے۔ ارے وہاں اوپر تو دیکھو، سب گردنیں گھما کر دیکھتے ہیں، سنہری دھوپ برف پر کتنی حسین پڑ رہی تھی۔ ارے کتنا دلکش منظر ہے نا، سچ میں قدرت اپنا زبردست وجود رکھتی ہے۔
आओ एक सेल्फी हो जाए। हाँ हाँ चलो सब खड़े हो जाओ। भाई रुक जाओ, पिछले 2 घंटों से टांगे तोड़ रहे हैं इस ट्रैक पर, मुझे तो लेटा रहने दो। 10 मिनट रुक कर वापस चलते हैं। गर्ल्स तो अपनी अपनी सेल्फीज में मसरूफ़ थी। अचानक ठंड बढ़ने लगी और हवा में एक आवाज़ सी पैदा होने लगी, ताबिश चल यार लौटने की करते हैं। हाँ चलो सब अपने अपने बैग बंद करो और अब निकलते हैं, ऐसा ना हो मौसम ज़्यादा ख़राब हो जाए। आहिस्ता आहिस्ता अब जुनैरा लंबी सांसें भरती है। हाँ ताबिश, ये कितनी ज़बरदस्त जगह है ना धुआं ना शोर, हर तरफ सन्नाटा, एक ज़बरदस्त सन्नाटा। अब हल्की बर्फ़ की रुई गिरना शुरू हो रही थी और सब अपने बैग हैंग कर चुके थे। जुनैरा व्लॉगिंग करती थी, वो उसमें मसरूफ़ थी और वो करीब करीब का व्यू कैमरे में कैद कर रही थी। सब अब वापसी की राह लेते हैं। रानिया बहुत खामोश थी। ताबिश कहता है, क्या हुआ रानिया, तुम एकदम खामोश क्यों हो? हाँ मैं सोच रही हूँ इस सफ़र में शायद आगे कभी हमें दोबारा आने का मौका मिले ना मिले। मैं अपनी कीमती मसरूफियात निकाल कर आई हूँ। हाँ हम सबको एहसास है डॉक्टर साहिबा। और रुहेल कहता है, मैं खुश नसीब हूँ, मेरे दोस्त आज भी मेरे साथ, हम आगे भी अपनी अपनी मसरूफियात से कुछ वक्त निकाल कर आया करेंगे ज़रूर, क्यों नहीं। स्नोफॉल आहिस्ता आहिस्ता तेज़ होती जा रही थी। ये ट्रैक पक्की बनी हुई थी, इसलिए इस रास्ते से भटकने का सवाल नहीं था। तेज़ी से सब नीचे की जानिब उतर रहे थे। दूर से कॉटेज से उठता धुआं बता रहा था कि आज खान बाबा कुछ मज़े का बना रहे हैं। बस जल्दी करो, यावर ने दौड़ लगाते हुए कहा। मैं तो चला। वो दोनों हाथों को लंबा करते हुए भागता चला जाता है। आज भी यावर इतना ही शरीर है जितना स्टूडेंट टाइम पर हुआ करता था। अरे हाँ, इसकी शरारतें आज भी वैसी हैं। जुनैरा जो व्लॉगिंग में मसरूफ़ थी, अचानक उसका पाँव स्लिप हो जाता है, मोबाइल उसके हाथ से छूट जाता है और वो मुंह के बल गिर जाती है। एक ज़ोरदार चीख से सब पीछे पलटते हैं सुनकर, अरे जुनैरा ये क्या हो गया? रानिया तेज़ी से भागती है। ताबिश भी फ़ौरन उसे सीधा करता है, उसके माथे से खून जारी हो रहा था। जुनैरा कैसे गिर गई यार, तुम इसको ठोकर लगी थी, वो गिर गई शायद, तुम्हारी व्लॉगिंग ने तुम्हें मज़ा चखा दिया। जुनैरा दर्द से चिल्ला रही थी। अरे मुझे अपना फर्स्ट एड बॉक्स निकालने दो। वो घबरा गई थी। खून ट्रैक पर भी गिरा था और अब वो तेज़ी से उसकी मरहम पट्टी करते हुए उसे उठाते हुए कहते हैं कि अब चलो, मोबाइल उठाओ मेरा। ताबिश, जुनैरा कहती है। ताबिश उसे मोबाइल देते हुए कहता है, ये लो, लगता है ये टूट गया है, ऑन नहीं हो रहा। अब जुनैरा का मारे गुस्से के बुरा हाल था कि वो व्लॉग कैसे बनाएगी और उसे कैसे कंटिन्यू करेगी। सब उसे आराम से ला रहे थे। कुछ ही देर में वो सब कॉटेज में मसरूफ़ थे। रानिया का सब थैंक्स कर रहे थे। शुक्र तुम्हारे पास फर्स्ट एड था, वरना बहुत मुश्किल हो जाती। अरे कोई बात नहीं, ये सामान हर पल मेरे साथ कार में भी मौजूद रहता है। अब मैंने इसको एहतियातन बैग में डाल लिया था। जुनैरा को स्लीपिंग पिल्स देकर सुला दिया गया था। शाम गहरी होती चली गई। सब मज़े से कॉफ़ी एंजॉय कर रहे थे। बस कल और स्टे करेंगे, उसके बाद 2 दिन तुम सब मेरे यहाँ ठहरोगे, वहाँ से अलविदा करूँगा। रुहेल उन्हें बता रहा था, अम्मी की तबीयत कुछ नासाज है, मैंने मोबाइल अभी चेक करा है, उनका टेक्स्ट आया हुआ है। हाँ ठीक है, हम परसों मॉर्निंग निकल जाएंगे। खान बाबा भागते हुए आते हैं और कहते हैं, रुहेल बाबा क्या जुनैरा साहिबा को ज़्यादा लगी थी? क्या खून भी गिरा है? रुहेल उसे सब तफसील बताते हुए कहता है, तो बाबा कुछ परेशान हो जाते हैं। अच्छा चलो बस तय खाने का ताला खोल देता हूँ, मैं अगर बाहर शोर सुनूं तो फ़ौरन वक्त बर्बाद किए बिना उस तय खाने में चले जाना और उसकी दूसरी जानिब जो रास्ता है, रुहेल बाबा उसे बताते हैं कि वहाँ से निकल जाना। आप साहब लोगों की जीबें उधर ही मिलेंगी। वो दूसरा दरवाज़ा जो सीढ़ियों से ऊपर की जानिब है, मैं वो ताला खोल दूंगा अभी जाकर और अंदर ही सोऊंगा उतर कर, इधर ही से। अच्छा अगर कोई काम हो तो अभी बता दो, हम दोनों वहाँ चले जाते हैं। ये कहकर खानसामा और
चौकीदार दाएं जानिब जो कमरा था वहां दाखिल होकर नीचे की जानिब तहखाना खोलकर उसके अंदर दाखिल हो जाते हैं। अरे रुहेल, सब खैरियत तो है? ये क्या कहकर चले गए? मैं भी यही सोच रहा हूँ, इन्होंने क्या कहा है। चलो चलो, रात काफ़ी होने वाली है, अपने अपने कमरों में आराम करते हैं। चलो गर्ल्स, अल्लाह हाफिज, फिर मुलाकात होती है सुबह। यख बस्ता रात थी, ठंडी बर्फीली, इतनी तेज़ हवाएं कर रही थी कि शाएं शाएं करती हुई आवाज़ दिल के अंदर एक सनसनाहट पैदा कर रही थी। रात की तकरीबन 2:30 बजे का वक्त था। रानिया अपने बिस्तर से उठती है, जुनैरा की जानिब बढ़ती है। वो उसे हाथ लगाकर देखती है, वो बुखार में चल रही थी। वो परेशान हो जाती है, अगर इसका सुबह तक बुखार नहीं उतरा तो मसला बन जाएगा। अब वो वापस अपने बिस्तर पर आती है। दूर कहीं से एक अजीब सी आवाज़ उसके कानों में सुनाई देती है, जिसे सुनकर उसके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। वो कुछ देर तक तो यूं ही सकते के आलम में खड़ी रहती है। तेज तेज हवाओं का शोर उसके कानों से टकरा रहा था। वो उसे अपना वहम समझकर बिस्तर पर दराज हो जाती है। अभी तकरीबन 5-6 मिनट ही गुजरे ना होंगे कि उसे वही आवाज़ दोबारा सुनाई देती है। अब मारे खौफ के वो उठकर लाउंज की तरफ आ जाती है और वहां टहलना शुरू कर देती है। आधे घंटे तक रानिया सोफे पर बैठी सोचती रही थी कि ये कितनी खौफनाक, दिल दहला देने वाली आवाज़ थी। वो अभी मजीद सोचती कि रुहेल आ जाता है। अरे तुम इस वक्त तक जाग रही हो? रानिया, सब खैर तो है? जी रुहेल, असल में जुनैरा को बहुत शदीद बुखार है और उसे कल हॉस्पिटल चेकअप के लिए ज़रूर लेकर जाना है। हाँ हाँ ज़रूर, वैसे इतनी गहरी चोट नहीं, बस इंजेक्शन तो लगना है, वो मस्ट कल लगवाएंगे। यहाँ कुछ फासले पर एक बहुत अच्छे डॉक्टर का क्लिनिक है, मैं वहाँ ले चलूँगा, परेशान ना हो, आराम करो, जाओ। शाएं शाएं करती हवा, दूर से दरख्तों के पत्तों का शोर माहौल में अजीब सा सुरताश पैदा कर रहा था। रानिया, तुम मत घबराओ, जुनैरा बिल्कुल फ्रेश ही घर लौटेगी, चोट गहरी नहीं है। हाँ रुहेल, चोट गहरी नहीं है, बस मैं तो वैसे ही नहीं सोई। चलो फिर जाओ, शाबाश, आराम करो जाकर, फिर कल हम सब रुक कर किसी और जगह निकलेंगे। हाँ ज़रूर, क्यों नहीं। रानिया काफ़ी देर तक जागने के बाद बिल आखिर नींद की आगोश में चली गई थी। कैसा फील कर रही हो? हाँ मैं बहुत बेहतर फील कर रही हूँ। नाश्ते की टेबल पर परीब, रुहेल, भाभी सभी जुनैरा से पूछ रहे थे, जल्दी जल्दी नाश्ता कर लो जुनैरा, फिर हम करीब ही क्लिनिक में चलकर इंजेक्शन लगवा आते हैं। रानिया कहती है, मैं भी चलूँगा। यावर कहता है, नहीं, सब निकलने की तैयारी करो, हम बस आधे घंटे में आते हैं। कोई कहीं नहीं जा रहा, आज मेरा बर्फ पर स्लाइडिंग का मूड है। हम प्लान के मुताबिक कल सुबह तुम्हारे घर निकलेंगे। यावर मुंह बनाते हुए बोलता है। ओके, ताबिश मुस्कुराता हुआ कहता है, वैसे भी जुनैरा बिल्कुल फ्रेश है, क्यों हम ठीक कह रहे हैं ना? जी बिल्कुल, मैं बिल्कुल ठीक हूँ एकदम, और ना ही मुझे किसी डॉक्टर की नीड है, लेकिन इंजेक्शन लगने का मना मत करो। चलो थोड़ा रेस्ट करो, अब फिर 15 मिनट में निकलते हैं। सब एक एक करके नाश्ते के टेबल से उठ गए। ताबिश कॉटेज की विंडो खोलता है, तेज धूप एकदम चेहरे पर पड़ती है। वो खुशी से कहता है, मौसम ज़बरदस्त है और स्नोफॉल भी रुक गई है। यावर भी उछलकर ताबिश के पास आ जाता है, मज़ा आएगा बहुत स्लाइड का। हाँ 11 बजे तक निकलेंगे, अभी तो 10 ही बजे हैं और सूरज भी चढ़ रहा है। मगर मैं सोच रही थी यावर, हम रुहेल के घर चलते तो ज़्यादा अच्छा था। रानिया कहती है, कोई बात नहीं यावर का, अगर स्लाइडिंग का दिल है तो आज और रुक जाते हैं, कोई मसला नहीं है। भाभी कहती हैं, हाँ यूं बोलिए कि आप भी इंजॉय कर रही हैं। रुहेल उसे शरारती नज़रों से देखता है। अच्छा, मैं चौकीदार से कह रहा हूँ कि वो जीपें निकाले, तुम लोग आ जाओ। रानिया, जोनी, हाँ मैं भी चलूँगा। यावर कहता है, हाँ आजा यार, चल तू भी जीप में हमारे साथ बैठकर चल। अब डॉक्टर के क्लिनिक
की तरफ जीप रवा दवा थी। इंजेक्शन लगवाने के बाद करीब ही ढाबे पर चारों चाय के सिप भर रहे थे जब रानिया कहती है, रुहेल एक बात पूछूं? हाँ रानिया पूछो। यहाँ करीब कोई खतरनाक जानवर है क्या? जानवर और इधर होंगे मगर हमने तो नहीं देखे। क्यों, क्या बात है? खुलकर करो। कल रात मैंने एक दिल दहला देने वाली आवाज 2 बार सुनी थी, मगर मैं यकीन से तो नहीं कह सकती, मगर हो सकता है कि वो सब मेरा वहम ही हो। वहाँ जो चाय देने वाला छोटा था वो एकदम सहम जाता है। क्या आपने वो आवाज सुनी है? अब सब उस छोटे की जानिब मुतवज्जह हो जाते हैं और कहते हैं, क्या हुआ? सब खैर तो है? क्या बात है? क्या छुपा रहे हो? क्या जानते हो? इतने में होटल का मालिक छोटे को आवाज लगाता है, ओए छोटे, कप उठाकर जल्दी ला, दूसरे कस्टमर भी निमटाने हैं। सब उस छोटे के चेहरे पर एक खौफ महसूस कर रहे थे। वो खामोशी से कप उठाकर अब दूसरी जानिब रवाना हो चुका था। वो अपनी जीप में अब वापस बैठकर घर के जानिब बढ़ रहे थे। कॉटेज के पास पहुंचकर वो देखते हैं कि सब बाकी लोग वहां पर क्रिकेट खेलने में मसरूफ थे। यावर जीप से उतरकर फौरन उस खानसामा से बॉल छीन लेता है। लाओ खान, मैं करवाता हूँ बॉल। चल ताबिश, लगा शॉट। ताबिश के भरपूर शॉट ने बॉल फिजा में गायब कर दी। अरे एक ही बॉल थी ताबिश साहब। चलो कोई नहीं, देखो जाकर किधर गई। अब जगह जगह उस बॉल की तलाश जारी थी। यावर कहता है, ताबिश दूरबीन में भी नजर नहीं आ रही। रुहेल कहता है, चलो अंदर, फिर आज दूसरी जानिब स्लाइडिंग को चलते हैं। हाँ हाँ ठीक है। खान भाई, एक बैग में फ्रेश फ्रूट और पानी वगैरह रख दो, और मेरा दूरबीन भी याद से रख देना, और ये बंदूक भी रख देना सामान के नीचे। रुहेल अंदर से उसे 2 नाली निकाल कर लाकर देता है। और उसका क्या करोगे? हाँ, अगर हमें वहाँ कोई शिकार नजर आ गया तो मजे से उसे मारेंगे और फिर खाएंगे। अच्छा ठीक है, फिर हम बस चेंज कर कर सब आते हैं। सुनहरा भाभी आपस में काफी हंसी मजाक कर रही थीं, और भाभी जो बहुत ही जबरदस्त मिजाज की मालिक थीं, सबसे बेहतरीन ताउन करने वाली। सुनहरा कहती है, मैं यहीं कॉटेज में आराम करूंगी, तुम सब जाओ। रानिया कहती है, यार मैंने भाभी ने थोड़ी स्लाइडिंग करनी है, हमको तो व्यू एंजॉय करना है। पर कोई नहीं, चलो हमारे साथ। चलो तो फिर। हाँ रानिया, पता नहीं अब कभी आना हो या ना हो। अरे ऐसा नहीं बोलते, अब तो तुम भी शौहर वाली हो जाओगी। हाँ इंशाल्लाह, तुम सब वहाँ लाजमी इनवाइट हो, ज़रूर आना। और तुम्हारी व्लॉगिंग का क्या रहेगा? अरे बस यार, अब सब ख़त्म, मेरा फ़ोन ही काम नहीं कर रहा, मैं क्या करूँ? और व्लॉगिंग तो मैं अब कंटिन्यू रख भी नहीं सकती, क्योंकि मुझे मेरे मंगेतर की तरफ से इजाज़त ही नहीं मिल रही। ये तो बस मैं इस व्यू को कैप्चर करने में लगी थी कि न जाने अब कभी हम लोगों का इकट्ठा मिलना हो या ना हो, यहाँ पर एंजॉयमेंट होती या ना होती। चलो दिल छोटा नहीं करते, कोई मसले वाली बात नहीं। ये कहकर वो सब हंसी खुशी रेडी होकर जीप में बैठती हैं। स्लाइडिंग का सारा सामान रख दिया गया था। एक एक सामान उठाकर खानसामा ने एक दूसरी जीप में रखा। उस जीप में यावर साहब बैठे और बाकी दूसरी जीप में वो चारों लोग बैठकर अब मंजिल की जानिब बढ़ रहे थे। जुनैरा कितनी महसूर कुन हवा चल रही है और ये धूप कितनी अच्छी लग रही है। दूसरी जीप जो रुहेल ड्राइव कर रहा था, भाभी भी फ्रंट सीट पर बैठी थी। थोड़ी देर में सब ऊंचाई पर पहुंचकर सुस्ताने के लिए लेट जाते हैं। ये जगह उस ट्रैक वाली जगह से बिल्कुल अलग है और हम कभी इस जगह आए नहीं। हाँ ये बुलंद है, लेकिन हम इतनी बुलंदी पर तो नहीं आए, मगर चलो ये भी काफ़ी है। वो अब यावर से कहता है, चलो अब अपने आप को पैक करते हैं और निकलते हैं। यावर, ताबिश सुन लो, आगे वो जो घने जंगल नजर आ रहे हैं, हम उस रुख पर नहीं जाएंगे। रुहेल उन दोनों को इन्फॉर्म करते हुए बोलता है। रुहेल ने अपने गले में दूरबीन लटका रखी थी और वो लोग 10-15 मिनट करीब करीब ही स्लाइड करते रहे थे। वापस आकर तीनों कहते हैं कि बहुत मज़ेदार जगह है ये। यावर कहता है, मैं थोड़ा आगे जाना चाहता हूँ।
مجھے تم لوگ اجازت دو، تم لوگ یہاں سستاؤ اور میں تھوڑا آگے کا معائنہ کر کے آتا ہوں کہ یہ جگہ کتنی اچھی ہے۔ ہاں لیکن تمہیں 15 منٹ کے اندر اندر لوٹنا ہے، اس سے زیادہ دیر مت لگانا۔ وہ یہ کہتا ہوا یاور کو آگاہ کرتا ہے کہ ہم یہاں زیادہ دیر نہیں رکیں گے، ہمیں واپس بھی لوٹنا ہے۔ ہاں ٹھیک ہے، میں یاد رکھوں گا۔ وہ ان 5 کو ہاتھ ہلاتا ہوا اب بائیں جانب نکل پڑتا ہے۔ آدھا گھنٹہ ہو گیا، یاور نہیں پلٹا۔ زنیرا اور رانیہ وہاں مل کر اسنو مین بنا چکے تھے۔ اس کے گلے میں دوربین اور چشمہ لگا کر خوب ہنس ہنس کر لوٹ پوٹ ہو رہے تھے۔ تابش جو فریش جوس پی رہا تھا وہ بھی خوب قہقہے لگا رہا تھا۔ بھابھی ایک دم سے پریشان ہوئی اور اپنے کوٹ کے اندر جیب میں دستانے والے ہاتھ ڈالتے ہوئے کہتی ہیں، یاور نے بہت وقت لگا دیا ہے روہیل، ذرا چیک کرو۔ وہ اس اسنو مین کے نیک سے دوربین نکال کر بغور آنکھوں سے لگا کر دیکھنے لگا، مگر مجال کہ وہ کہیں نظر آیا ہو۔ اب تو وہ بہت پریشان ہونے لگے تھے کہ کہیں وہ کسی مشکل میں تو نہیں، کیونکہ یہاں گرمیوں کے موسم میں پہاڑوں سے برف پگھلنے کے بعد جھرنے بہتے ہیں جو برف کی موٹی تہہ کے نیچے بھی ہوتے ہیں۔ اگر برف کہیں کچی ہو تو اس کے پھٹنے کا خطرہ ہوتا ہے کہ برف پھٹ جائے اور انسانوں کے قدم ان جھرنوں سے ہوتے ہوئے پتھریلی زمین سے ٹکرا کر پھنس جاتے ہیں۔ مشکل اتنی خاص نہیں ہوتی، انسان خود کو سیف کر سکتا ہے۔ اس سین میں خطرہ تو جھیلوں کے اوپر جمی ہوئی برف کا ہوتا ہے، ان بہتے ہوئے جھرنوں کا نہیں۔ یاور ابھی تک نہیں لوٹا تھا اور سورج آسمان کے بیچ میں آ کر اب اترنے کی تیاری میں لگا تھا۔ 1:30 بج رہا ہے۔ تابش بھی دور سے واپس آتا ہوا نظر آ رہا تھا کیونکہ تابش اسے دیکھنے نکلا تھا۔ روہیل نے دوربین آنکھوں سے لگا رکھی تھی، اچانک وہ چونکا اور بولا، اوہ مائی گاڈ، یہ کیا ہے؟ رانیہ بھوکلاہٹ میں کہتی ہے، کیا ہوا روہیل؟ نہیں کچھ نہیں، چلو نکلتے ہیں۔ وہ تابش کو اشارہ کرتا ہے، ہم نیچے اتر رہے ہیں، تم بھی پیچھے پیچھے آ جاؤ۔ وہ اشارہ دیکھ چکا تھا اور اوکے کا اشارہ کرتا ہے۔ سامان تو اٹھانے دو، چھوڑو اسے، ٹائم نہیں، ارجنٹ اترو۔ وہ بھابھی کو غصے سے گھورتا ہے۔ بھابھی روہیل کے اس بیہیویئر کو دیکھ کر سہم جاتی ہے۔ رانیہ سچویشن سنبھالتے ہوئے کہتی ہے، چلو یہ رہنے دو، جلدی کرو۔ بہت پھرتی سے روہیل سب کے ساتھ تیزی سے نیچے کی جانب اتر رہا تھا۔ تابش بھی لگ بھگ قریب آ گیا تھا۔ وہ تابش کو کہتا ہے، تابش یہ سلائڈ شوز مت اتار، فوراً جیپ پر پہنچ اور وہاں اتار دینا، اور جلدی کرو۔ تابش اوکے کہتا ہوا فوراً تیزی سے اترنے لگتا ہے۔ 2 منٹ میں جیپ اسٹارٹ ہو گئی تھی۔ تھوڑی دیر میں روہیل سب کو لے کر وہاں جیپ میں بٹھاتا ہے۔ تابش یار، جتنی اسپیڈ دینی ہے آج دے۔ وہ فورس مین تھا، سمجھ رہا تھا کہ کوئی مسئلہ دیکھ لیا ہے روہیل نے، تبھی تو وہ ایسے ریئیکٹ کر رہا ہے، لیکن زنیرا نے روہیل سے دوربین لے لیا اور اسی جانب دیکھنے لگی، مگر اسے تو کچھ دکھائی نہ دیا۔ کاٹیج کے اندر جیپ آ گئی تھی اور روہیل خانسامہ اور چوکیدار کو الگ لے جا کر کچھ پوچھ گچھ کر رہا تھا۔ تابش بھی وہاں پہنچ کر سب سن کر بہت پریشان ہو گیا۔ گرلز کو کچھ مت بتانا، ہم یاور کی واپسی کا انتظار کرتے ہیں، اگر وہ 2 گھنٹوں میں نہیں پہنچتا تو ہمیں نکلنا ہوگا اور ریسکیو ٹیم لانا ہوگی۔ ٹھیک ہے۔ سب نے کھڑکیاں وغیرہ لاک کر دیں، پردے گرا دیے، چوکیدار کے ہاتھ میں وسل دے دی تھی اور تہہ خانے کا دروازہ دوسری جانب سے کھول کر اندر داخل ہو کر خانسامہ نے کنڈی لگائی اور کمرے کے راستے سے ہوتا ہوا باہر کی جانب دوسرے کمرے میں آ گیا۔ بھابھی روہیل کو کہتی ہیں، سب کیا ہو رہا ہے؟ آخر کیا چل رہا ہے؟ کچھ نہیں، ہم نکلنے کی تیاری کر رہے ہیں۔ اور کیا؟ رانیہ ہنسنے لگی، یہ تو فرار ہونے کی تیاری لگتی ہے۔ سب اپنا اپنا سامان پیک کرو، خان بھائی سب کا سامان تہہ خانے میں پہنچا دو۔ سپہر ہونے کو تھی، یاور نہ لوٹا۔ رانیہ زنیرا کا مارے پریشانی سے برا حال تھا، سب اپنے اپنے موبائل چھوڑ کر گئے تھے۔
آج اور یاور کا سیل بھی سامان میں سیفلی رکھ دیا گیا تھا۔ چلو ہم نکلتے ہیں اس سے پہلے اندھیرا ہو۔ نہیں، میں کہیں نہیں جا رہی، تم دونوں جاؤ اور ریسکیو ٹیم لاؤ۔ رانیہ کا اشارہ بھابھی اور روہیل کی جانب تھا، کیونکہ یہاں سگنل نہیں آتے تھے۔ روہیل جو پریشان تھا بات گھماتا ہے، ارے ایسی کوئی بات نہیں ہے، تم سب کو میں ہوٹل میں ٹھہراتا اور ریسکیو ٹیم لے کر آ جاتا۔ نہیں، ہمیں کہیں نہیں جانا، ہمیں کہیں جانے کی جلدی نہیں۔ تابش غصے سے کہتا ہے، بچی مت بنو رانیہ، جو کہہ رہے ہیں کر لو۔ یار وہ بھی غصے میں پیر پٹک کر نکل جاتی ہے اپنے روم کی طرف۔ تابش انہیں سچ بتا دو کیا بات ہے، ورنہ یہ ہمارے لیے مسئلہ کھڑے کر دیں گی۔ وہ روہیل سے کہتا ہے، کیا بات ہے؟ دور سے ایک دلخراش چیخ سنائی دیتی ہے۔ تبھی رانیہ خوف سے کمرے سے بھاگتی ہوئی، روہیل یہ آواز بہت ڈر کر بولتی ہے، میں نے کل رات یہی آواز سنی تھی۔ موسم بھی بدل جاتا ہے، شام ڈھلتے ہی ژالہ باری بہت تیز ہو گئی تھی۔ اب سب ڈائننگ ٹیبل پر سر جوڑ کر بیٹھے تھے اور خان سامہ بتا رہا تھا کہ یہ بہت خطرناک جنگلی مخلوق ہے، سال میں کبھی کبھی نظر آتی ہے۔ میں نے بھی اسے ایک بار دیکھا تھا، مگر لگتا ہے زنیرہ بی بی کا خون اس نے سونگھ لیا ہے اور وہ اس کی مہک سے ادھر لازمی آئے گا۔ مارے خوف کے سب کے برے حال تھے۔ یہ سفید بالوں والا کوئی انسان نما دکھائی دینے والا مخلوق ہے۔ اس کے ہاتھ لمبے لمبے اور پیر قدرے بڑے بڑے ہیں، جو کہ گھٹنوں کی جانب سے مڑے ہوئے ہیں۔ یہ جھک کر چلتا ہے اور اگر سیدھا کھڑا ہو تو 10 سے 12 فٹ کا قد ہے اس کا۔ یہ جانوروں کا شوقین ہے اور پچھلے 3 سالوں سے یہ جگہ وانٹڈ ہے۔ تبھی میں نے آپ لوگوں کو منع کرا تھا کہ آگے مت جانا، خطرہ ہے۔ وہ آواز پھر سے سنائی دیتی ہے، یا اللہ یاور خیر سے ہو۔ کافی ٹورسٹ مردہ حالت میں پائے گئے اور یہ صرف انہیں مارتا ہے، کھاتا نہیں۔ اسی اثنا میں تیز تیز گیٹ بجنے لگتا ہے۔ تابش اپنی پستول نکال لیتا ہے کہ یہ کہیں وہی مخلوق نہ ہو، مگر اس کی آواز ابھی بھی دور سے ہی سنائی دے رہی تھی۔ چوکیدار بھاگتا ہے، میں ابھی آیا، کہیں یہ یاور صاحب نہ ہو۔ سب چوکیدار کے ساتھ ساتھ باہر کی جانب بھاگنے لگتے ہیں۔ گیٹ پر یاور شور کر رہا تھا، ارے جلدی کھولو، کہاں مر گئے؟ چوکیدار فوراً کنڈی کھولتا ہے۔ یاور زوردار دھکا لگاتے ہوئے اندر کی جانب آتا ہے اور فوراً گیٹ کو کنڈی لگاتا ہے۔ فوراً اندر چلو، جلدی کرو۔ یاور زخمی تھا، اس کے ہاتھوں سے خون ٹپک رہا تھا۔ رانیہ نے اس کی مرہم پٹی کر دی تھی۔ جلدی کرو، ہمیں نکلنا ہے، وہ پیچھے مجھے سونگھتا ہوا آ رہا ہے۔ چوکیدار اور خان صاحب بھی کہتے ہیں، ہم بھی اب ادھر محفوظ نہیں، ہم بھی ساتھ چلیں گے۔ سب بڑی پھرتی سے تہ خانے سے ہوتے ہوئے اب مغرب کی جانب جو دروازہ تھا وہ سیدھا ہائی وے سے ملتا تھا۔ روہیل کے والد نے جان بوجھ کر شوقیہ ایسا کاٹیج بنوایا تھا جو کہ آج ان کے بھاگنے کا باعث بنا تھا۔ بہت تیز ژالہ باری شروع ہو چکی تھی۔ ایک جیپ میں تابش اور چوکیدار روہیل اور بھابھی، جبکہ رانیہ، یاور، زنیرہ اور خان سامہ دوسری جیپ میں تھے۔ اچانک وہ آواز انہیں کاٹیج کے مشرق جانب سے سنائی دیتی ہے۔ یاور لگتا ہے کہ وہ اب پہنچ چکا ہے۔ اللہ کا نام لو، جیپ اسٹارٹ کرو، یہاں اسے گھوم کر آنے میں تھوڑا ٹائم لگے گا۔ اب دروازے پر زوردار لاتوں کی آواز، فلک شگاف چیخ کی دھاڑ سنائی دے رہی تھی۔ نہ جانے یہ مخلوق کتنی طاقتور ہے، فورس اسے ابھی تک کیسے لا علم ہو سکتی ہے۔ دونوں جیپیں اب اسٹارٹ ہو کر فل اسپیڈ پر اس ہائی وے پر دوڑ رہی تھیں۔ سورج مغرب کی جانب تیزی سے ڈھل رہا تھا۔ وہ زوردار چیخیں اور اس کا زور اب دم توڑتا جا رہا تھا۔ اب وہ آبادی میں داخل ہو گئے تھے۔ قریب ہی ایک ہوٹل کے پاس جیپ رکتی ہے۔ اب سب ایک ہی روم لے کر وہاں آتش دان کے قریب بیٹھ کر یاور سے پوچھ رہے تھے کہ ہوا کیا تھا، وہ پیچھے پیچھے کیسے آیا۔ تب یاور بتاتا ہے کہ میز سلائڈ کرتے کرتے اچانک ایک ٹیلے سے جا ٹکرایا۔ وہ برف سے ڈھکا ہوا تھا، مجھے نظر نہیں آیا۔ میں وہاں سے ایسا لڑکا کہ لڑکتے لڑکتے ایک کھائی میں جا گرا۔ میں اتنا پریشان تھا کہ اوپر کیسے چڑھوں۔ اچانک مجھے تھوڑے فاصلے پر
ایک غار نظر آتا ہے۔ میں نے اپنی سلائٹ کھولی، اسٹکس تو مجھ سے اوپر ہی چھوٹ گئی تھیں۔ میں اب بڑی احتیاط سے غار میں جا گھسا۔ میں نے دیکھا وہاں جانوروں اور پرندوں کے آدھگائے ماس پڑے ہیں اور اتنی شدید بدبو کہ وہ مجھ سے برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ اور مزے کی بات، وہاں غار کے اندر ایک گرم پانی کا چشمہ تھا، اس میں سے گرم گرم دھوئیں اٹھ رہے تھے۔ مجھے اچانک تھوڑی ہی دور سے سانسوں کی آواز سنائی دینے لگی۔ میں فوراً ایک بڑے سے پتھر کے پیچھے سانس روک کر چھپ گیا۔ میں تو پکا سوچ چکا تھا کہ آج میرا یہ شوق میری موت کا باعث بن جائے گا، مگر اس نے ایک بکری کو کندھے پر سے ایسے پھینکا جیسے وہ کوئی کھلونا ہو۔ اس کی گردن سے مسلسل خون بہہ رہا تھا اور اس نے گرم چشمے سے پانی پیا اور باہر نکل گیا۔ میرے تو ہوش اڑ گئے اس انسان نما مخلوق کو دیکھ کر۔ میں کچھ دیر بعد وہاں سے نکلا تو میدان صاف تھا۔ میں نے بڑی مشکلوں سے وہ چڑھائی عبور کری، سلائڈ شوز بیگ پر اپنی جیکٹ کھول کر بڑی مشکلوں سے باندھے، اور ابھی میں واپس آ ہی رہا تھا کہ اس مخلوق کی نگاہ مجھ پر پڑ چکی تھی۔ وہ وہیں سے دہاڑا تھا اور اتنے میں نے اپنے شوز پہن کر اللہ اکبر کا نعرہ لگا کر راستہ عبور کرنے لگا۔ میں نے پلٹ کر بھی نہیں دیکھا تھا۔ زنیرہ بھابھی رانیہ کی آنکھیں خوف سے پھٹی تھیں کہ اللہ کا شکر ہے کہ تم صحیح سلامت پہنچ گئے۔ تابش کہتا ہے کہ میں واپس لوٹ کر فورس کو اطلاع کروں گا۔ انشاءاللہ سرچ ٹیم وہاں سرچ کرے گی، اسے ختم کرنا ہوگا، ورنہ وہ انسانوں کو ایسے ہی مارے گی۔ اور ہماری قسمت اچھی تھی شاید جو ہم واپس زندہ سلامت لوٹ آئے اور سب بچ نکلے۔ سو لسنرز، آپ کو میری یہ کہانی کیسی لگی مجھے کمنٹ کر کے لازمی بتائیں۔ جاتے جاتے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اسے لائک کریں، شیئر کریں۔ ملتے ہیں اپنی ایک اور سٹوری کے ساتھ، تب تک اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔